अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं हाफिज़ मोहम्मद इमरान और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल इमरान अरीश। जैसा कि आप जानते हैं मैं अपने यूट्यूब चैनल इमरान अरीश पर और फेसबुक पेज इमरान अरीश पर वेटरनरी मेडिसिन के हवाले से, वेटरनरी मेडिसिन की मार्केटिंग के हवाले से और जानवरों के ट्रीटमेंट के हवाले से मुख्तलिफ वीडियोज़ के साथ हाज़िर होता रहता हूँ। जो मेरे न्यू देखने वाले व्यूवर्स हैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर दें और साथ ही लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। इसका फ़ायदा ये होगा कि मेरे हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाएगा और मेरे हर न्यू आने वाली वीडियो को आप वॉच कर सकेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि जो लोग डेयरी फार्मिंग से मुंसलिक हैं तो आज का जो खसूसी तौर पे जो है वो वीडियो बनाने का या वीडियो अपलोड करने का मकसद ये है कि मेरे पास बहुत सारे फार्मर्स ऐसे आते हैं जिनका एक बहुत बड़ा मसला मस्टैटिस का होता है कि हमारे जानवरों को आए दिन जो है वो मस्टैटिस हो जाता है और वो मुख्तलिफ टोटके जो है वो इस्तेमाल करते हैं और जब वो 8-10 दिन 15 दिन और कुछ ऐसे फार्मर जो हैं वो महीना भी मुख्तलिफ टोटके जो हैं वो इस्तेमाल करते रहते हैं और किसी अपने मुआलिज के पास नहीं जाते, किसी डॉक्टर के पास नहीं जाते। और जब जानवर की जो कंडीशन है वो बहुत हद तक जो है वो बिगड़ चुकी होती है, ख़राब हो चुकी होती है, फिर वो किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो फिर जो है वो उसका इलाज भी वो किसी हद तक मुश्किल हो जाता है और अगर इलाज मुमकिन भी हो तो उस पे ख़र्चा भी अच्छा खासा होता है क्योंकि ज़ाहिर सी बात है जब एक बीमारी जो है, जब एक डिज़ीज़ जो है वो बिगड़ जाए और उसकी जो है लास्ट स्टेज चल रही होती है या जो है वो किसी हद तक जो है नकारा हो चुका होता है, फिर वो अपने मुआलिज के पास जाते हैं तो उसमें डॉक्टर भी जो है वो अच्छी मेडिसिन इस्तेमाल करवाते हैं और जो उनके माइंड में होता है कि अच्छी से अच्छी और हाई लेवल की जो है वो मेडिसिन इस्तेमाल की जाए ताकि इस जानवर की जो है वो रिकवरी हो जाए, लेकिन तब तक जो है बहुत देर हो चुकी होती है। तो हिवाने का मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ, जब आप हाथ से मिल्किंग करते हैं या आप मशीन से जो है मिल्किंग मशीन से जो है वो दूध निकालते हैं तो ऐसे में जो है वो जानवरों के जो थनों के जो सुराख होते हैं वो 20 से 25 मिनट तक या 30 मिनट तक जो है वो खुले रहते हैं। आप सबसे पहले जो है कोशिश किया करें कि ऐसे में जब आप मिल्किंग कर लेते हैं तो जानवर को नीचे जो है वो मत बैठने दिया करें। इससे का जो नुकसान होता है वो ये होता है क्योंकि नीचे जगह साफ़ नहीं होती, वो बैक्टीरिया जो है वो थानों में चला जाता है और थानों में जाके जो है वो अपना काम दिखाना शुरू कर देता है, जिससे आपके मस्टैटिस आपके जानवरों का जो है मस्टैटिस का मसला जो है शुरू हो जाता है। तो एक तो आप जो है ये छोटी सी जो है ये कोशिश कर लिया करें और दूसरा जो है वो कुछ डिप सॉल्यूशन जो होते हैं जो एंटी बैक्टीरियल होते हैं वो उनका इस्तेमाल किया जाए, लेकिन हर किसान के लिए जो है ये मुमकिन नहीं है क्योंकि इस महंगाई के दौर में फार्मर हजरात जो है वो नहीं अफोर्ड कर सकते। क्योंकि अगर किसी का जो जानवर है वो एक अगर किसी के पास गाय है या एक भैंस है तो अगर वो 2-2.5 किलो दूध दे रही है, 3 किलो दूध दे रही है तो वो हर 2 टाइम के बाद जो है वो डिप सॉल्यूशन का जो है इस्तेमाल नहीं करवा सकता है क्योंकि उसको ये कॉस्टली पड़ता है। पाकिस्तान में जो मसाइल हैं डेयरी फार्मिंग के वो आप लोग जानते हैं क्योंकि यहाँ पर जो है अखराजात बहुत ज़्यादा हैं और उस लिहाज से जो है वो दूध का जो है वो रेट नहीं मिलता जो कि मिलना चाहिए। यहाँ तो पानी की बोतल जो है वो दूध से ज़्यादा महंगी है और यहाँ पर जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के जो है वो ड्रिंक जो है वो दूध से ज़्यादा महंगी है, जबकि जिस दूध पर जो है किसान जो है वो इतनी स्ट्रगल करता है, इतनी मेहनत करता है, इतनी मुशक्क़त करता है, उसके बावजूद जो है उसको दूध का वो रेट नहीं मिलता, जिसकी वजह से डेयरी सेक्टर जो है वो लॉस में जाता है। और डेयरी सेक्टर जो है इसमें जो इन्वेस्टमेंट करने वाले जो है वो अक्सर छोड़ जाते हैं ये काम क्योंकि इस पे जो है वो लागत ज़्यादा है, पैसों की लागत ज़्यादा है, जबकि प्रॉफिट रेशो जो है वो उस लिहाज से नहीं है जिस लिहाज से होनी चाहिए। तो फार्मर जो है इन चीज़ों को अफोर्ड नहीं कर सकते
تو ان فارمر کے لیے ریکویسٹ ہے کہ کوشش کیا کریں 20 سے 25 منٹ جو ہے وہ ملکنگ کے بعد اپنے جانور کو نیچے بیٹھنے سے جو ہے وہ نیچے بیٹھنے نہ دیا کریں. کسی بھی طرح سے جو ہے ان کو کچھ دیر تک جو ہے 25-30 منٹ جو ہے کھڑا رہنے دیا کریں، یا ان کے سامنے جو ہے وہ گھاس ڈال دیا کریں، یا کسی بھی طرح سے وہ جو ہے مصروف رہیں اور نیچے نہ بیٹھ پائیں. ایک ریکویسٹ تو یہ تھی آپ لوگوں سے. اور دوسرا یہ ہے کہ جب آپ دیکھتے ہیں فرسٹ ٹائم جو ہے، کیونکہ جو لوگ ہاتھ سے نکالتے ہیں یا مشین سے نکالتے ہیں، جو بھی بندہ جس کام سے منسلک ہوتا ہے اس کو فرسٹ ٹائم ہی اپنے پروفیشن سے جو ہے منسلک لوگ ہوتے ہیں ان کو فرسٹ ٹائم ہی اپنے جانور کا پتہ چل جاتا ہے کہ اب جو ہے جانور کے ہیوانے میں کوئی مسئلہ ہو گیا ہے، یا اس کے تھنوں پہ سوزش ہو گئی ہے، یا دودھ میں سے جو ہے وہ پھٹکریاں آنا شروع ہو گئی ہیں، یا دودھ میں سے جو ہے وہ خون آنا شروع ہو گیا ہے، یا ہیوانہ ایک سائڈ سے سوزش جو ہے وہ کر چکا ہے، یا پورا ہیوانہ جو ہے وہ سویلنگ کر گیا ہے. لیکن یہ ایک دم سے نہیں ہوتا. جو لوگ بھی اس فیلڈ سے منسلک ہیں وہ لوگ جانتے ہیں کہ یہ ایک دم سے نہیں ہوتا، ٹائملی جو ہے یہ ہوتا ہے، اس میں ایک ٹائم لگتا ہے. اور جب آپ فرسٹ ٹائم ہی دیکھیں کہ آپ کے جانور کا یہ ایشو ہے، تو اگر یاد رکھیں اگر آپ کا جانور جو ہے اس کے ہیوانے پہ سوزش ہوگی ہے، سویلنگ ہوگی ہے، فرسٹ ٹائم جو آپ نے انجیکشن لگانا ہے یہ سلون ایم کے نام سے جو ہے یہ انجیکشن ہے. یہ آپ جو ہے سلون ایم کے نام سے، میں آپ کو سکرین پہ بھی ویڈیو میں جو ہے یہ لگا دوں گا. یہ آپ 10 ml جو ہے لارج اینیمل کو لگوا دیں. آپ اس بات کی فکر نہ کریں کہ دودھ کم ہو جائے گا. 10 ml لگانے سے آپ کے جانور کا دودھ اتنا زیادہ کم نہیں ہوگا. اگر اس کی آپ فیڈ بہتر کر دیں، یا اس کے ونڈا جو ہے، یا کھل جو ہے، یا اس کے جو کیلشیم ہیں، امائنو ایسڈ ہیں، اس کی مقدار میں اگر آپ تھوڑا سا اضافہ کر دیں تو 10 ml انجیکشن لگانے سے دودھ کی ریشیو پہ کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا. لیکن اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کے جانور کی جو سویلنگ ہے وہ ختم ہو جائے گی. اور دوسرا جو ہے اس انجیکشن کے ساتھ جو ہے وہ آپ یہ ٹرائبرسن کے نام سے انجیکشن ہے، یہ بھی آپ لگا دیں تو آپ کے جانور کی جو سویلنگ ہے وہ کافی حد تک جو ہے وہ ختم ہو جائے گی، اور آپ کے جانور کا سویلنگ کا جو مسئلہ ہے وہ ختم ہو جائے گا. دوسرا جو ہے سویلنگ کے ساتھ اگر دودھ میں پھڑکریاں آ رہی ہیں تو وہ تب بھی ختم ہو جائیں گی. اگر آپ کو لگتا ہے سویلنگ بہت زیادہ ہو گئی ہے، تھن پہ بھی سویلنگ ہو گئی ہے، اور بہت زیادہ گھمبیر مسئلہ ہو چکا ہے، پھر آپ جو ہے سلون ایم کے ساتھ جو ہے 25 ml جو ہے یہ PPS انجیکشن لگوا سکتے ہیں. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے یہ پہلے لگایا بھی ہے اور 25 ml سے بھی آپ کے جانور کا کام نہیں ہو رہا، تو آپ اس کی 50 ml بھی ڈوز لگوا سکتے ہیں. 25 ml جو ہے وہ آپ نے ایک سائڈ پہ لگانا ہے گردن پہ ڈیپ انٹرامسکولر، اور 25 ml جو ہے وہ آپ نے گردن کی دوسری سائڈ پہ لگوانا ہے. اور سلون ایم جو ہے وہ بھی آپ 20 ml لگوا سکتے ہیں. اس کا جو ہے آپ کے مسٹیٹس کا مسئلہ جو ہے وہ کسی حد تک جو ہے بلکہ کمپلیٹلی ختم ہو جائے گا. اس کے ساتھ اگر آپ کچھ ہربل پروڈکٹس جو ہے وہ استعمال کروانا چاہتے ہیں تو آپ لہسن کا استعمال کروا سکتے ہیں. اس کے ساتھ جو ہے اگر آپ پنساری کے پاس جاتے ہیں ان سے آپ کو گھیرو مل جائے گا، گھیرو کا استعمال بھی آپ کروا سکتے ہیں.